बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। मौलाना रूम फरमाते हैं, ज़िंदगी रूह से जन्म लेती है जो एक मुजर्रद वजूद है और वाजिबुल वजूद के इरादे से वाबस्ता है, जिसकी हयात ज़ाती है। रूह इल्म व हिकमत की तरफ राग़िब होती है, कमाल की तरफ राग़िब होती है, और जिस्म बागों, मेवों, मकानात, गाड़ियों और ज़ाहिरी रौनकों की तरफ मुतवज्जह होता है। तो यकीनी तौर पर हमारे जिस्म और रूह को ग़िज़ा की ज़रूरत है। इन दोनों की अलग अलग ज़रूरियात हैं। जिस्मानी ज़रूरियात को पूरा करने का नाम, नफ्स की ज़रूरियात को पूरे करने का नाम तरक्की है, और रूह की ज़रूरियात को पूरा करने का नाम तकामुल है, कमाल की तरफ हरकत करना है। तो हमारे नौजवान नस्ल को ये दो चीज़ें भी समझाना ज़रूरी है कि तरक्की और कमाल में क्या फ़र्क है। तरक्की इस चीज़ का नाम है, तरक्की का सिमत उफ़ुकी है। आज अगर मेरे पास एक गाड़ी थी, कल 2 गाड़ियाँ हो गई, तरक्की हो गई। आज मेरे पास एक कोठी थी, कल 2 हो गई, तरक्की हो गई। आज मेरे पास 1 लाख रुपए थे, कल 10 लाख बन गए, तरक्की है। लेकिन ये कमाल में नहीं आता है। कमाल का सफ़र बुलंदी की तरफ है। मिसाल के तौर पर अगर मैंने कल 10 गरीबों की मदद की थी, अगर आज मैंने 20 की है, तो मैं कल कमाल की तरफ, एक बुलंदी की तरफ मैंने सफ़र किया है। अगर मैंने कल 2 नेकियां की थी, आज अगर मैंने 10 नेकियां की है, तो मैं कमाल की तरफ महव सफ़र हूँ। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि हमारे तालीम के ज़रिए, तालीम और तरबियत हमें इस बात पर उभारती है, ज़ोर देती है कि हम अपने बच्चों को तरक्की भी दे दें। मादी वसाइल का होना भी ज़रूरी है, इस्लाम ने इसको इनकरेज किया है, और फिर रूहानी बुलंदी के लिए कमाल का सफ़र भी उनको तय करना चाहिए। किसी शायर ने खूब कहा है, क्या कहूँ क्या कार है नुमायाँ कर गए, बीए किया नौकर हुए, पेंशन मिली फिर मर गए। तालीम का मकसद सिर्फ डिग्रियाँ लेकर, सिर्फ तरक्की करके मरना नहीं है, बल्कि तरक्की का काम, तरक्की तब होती है जब बंदा लेना शुरू करता है, वो माशरे से लेता है, ये रिसीविंग एंड पे होता है, और कमाल देने से हासिल होती है। तो हम अपने बच्चों को देने का गुर भी सिखाएं और लेने का गुर भी सिखाएं। जायज़ तरीके से माल और दौलत जमा करें, और फिर अल्लाह के हुक्म के मुताबिक हकदारों को जमा शुदा माल को पहुंचा भी दें। यही तालीम और तरबियत का उसूल, अहम रूल है। तो आए हम अपने कुछ नौजवान बच्चों से पूछते हैं कि वो तालीम को कैसे देखते हैं, तालीम के अमल से उनको क्या मिल रहा है, असातिज़ा से क्या उनको इनपुट मिल रहा है। उनके फीलिंग्स को भी हम डायरेक्ट सुनते हैं, और उसकी बुनियाद पर, इन आरा की बुनियाद पर हम आने वाले वक्त में अपने तालीमी निज़ाम में बेहतरी लाने की कोशिश करें। हम अपनी कैपेसिटी में, अपने इदारों में, अपनी ज़ात में, अपने घरों में बच्चे की तालीम और तरबियत पर, उसकी होलिस्टिक डेवलपमेंट के लिए, उसके कमाल और तरक्की के रास्तों को हमवार करने में हम अपना किरदार अदा करें। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम जवाद अमीन है और मैं पंजाब यूनिवर्सिटी से पढ़ रहा हूँ। हमारे पाकिस्तान में तालीम का जौन सा रेशो बढ़ रहा है और कम हो रहा है, इसकी निस्बत दूसरे मुल्कों की निस्बत हमारा मुल्क बहुत नीचे जा रहा है। उसकी वजह ये हो सकती है कि हमारे स्टूडेंट में मेहनत कम हो चुकी है। हमारे जो उनसे नया जनरेशन है उनमें मेहनत बहुत कम है, मेहनत नहीं करते। हमारी गवर्नमेंट भी उनके साथ बहुत तावन करती है, लेकिन तालीम ऐसे एक चीज़ है, ऐसा एक ख़जाना है जो ज़िंदगी में एक बार मिलता है। इससे आपकी ज़िंदगी अच्छी भी हो सकती है और बुरी भी हो सकती है, क्योंकि ये एक टाइम होता है, इंसान का एक टाइम ज़िंदगी में आता है जिसमें वो तालीम हासिल करता है, और वो अगर उसको अच्छे से हासिल कर ले तो उसकी ज़िंदगी अच्छी बन सकती है। हर इंसान का एक ख्वाब होता है कि वो ज़िंदगी में अच्छे से अच्छा एक इंसान बने। उसके लिए 2 चीज़ें काम आती है पाकिस्तान में, एक पैसा और दूसरी तालीम। आपके पास अगर पैसा है तो आप अच्छे से अच्छा बिजनेसमैन बन सकते हैं। दूसरा, अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो आपको एजुकेशन से स्टार्ट करना पड़ेगा। आपके पास अच्छी तालीम होगी तो आप अच्छी पोस्ट पे लग सकते हैं, आपको अच्छी जॉब मिल सकती है। अगर ये नहीं है और आपके पास पैसा है तो फिर आप इसी से कर सकते हैं, बिज़नेस स्टार्ट करेंगे, आप वर्ल्ड के बिजनेसमैन बन सकते हो, आप अब्रॉड कर सकते हो, बाहर मुल्क जा सकते हो, वहाँ से एजुकेशन हासिल कर सकते हो। लेकिन 2 चीज़ें पाकिस्तान में बहुत ज़रूरी है आजकल के लिहाज से। अगर देखे जाए, महंगाई भी बहुत हो रही है पाकिस्तान में, बहुत महंगाई है। महंगाई के लिहाज से अगर आप देखें, इंसान का जितना इनकम है हर इंसान की,
جتنی انکم ہے پاکستان میں اس سے زیادہ اس کا ایکسپینس ہے۔ پہلے تقریباً 10 سال پہلے یا 20 سال پہلے جب لوگ تعلیم حاصل کرتے تھے ان کا مقصد یہ ہوتا تھا کہ وہ اچھے انسان بنے، ایک دوسرے انسان کے کام آئے۔ اگر وہ ڈاکٹر بنتا تھا اس کی خواہش یہ ہوتی تھی کہ وہ کسی دوسرے انسان کے کام آئے گا، یا اگر وہ لائر بنتا تھا تو اس کا کام یہ تھا کہ وہ اپنے معاشرے کو ٹھیک کرے گا۔ لیکن آج کل جو تعلیم ہے اس کا صرف ایک ہی مقصد ہے کہ وہ پیسہ کمائیں۔ کیوں؟ آخر ایسا ہوتا کیوں ہے؟ اس کی جو سی سب بڑی بیس ہے وہ گورنمنٹ ہے۔ اگر گورنمنٹ آپ کے ساتھ تعاون کرے گی تو آپ یہ کام کبھی بھی نہیں سوچیں گے، آپ انسان کے اچھے کے لیے سوچیں گے۔ اگر گورنمنٹ آپ کے ساتھ تعاون نہیں کرے گی پھر آپ اپنے آپ کے لیے سوچیں گے، آپ کہیں گے کہ مجھے پیسہ کمانا ہے اپنے آپ کے لیے، اپنے آپ کو ٹھیک کرو، اوپر لے کے جاؤں۔ اگر آپ کو گورنمنٹ فیسلٹیز دے گی اور آپ گورنمنٹ کے تھرو پہ چلیں گے تو ایگزیکٹلی وہ آپ پھر اپنے لیے کچھ بھی نہیں کریں گے، آپ اپنے لیے بھی کریں گے اور ملک کے لیے بھی کریں گے اور دوسروں کی خدمت بھی کریں گے۔ لہٰذا اس چیز کو دیکھا جائے پاکستان میں کہ ایجوکیشن کو بہت مضبوط کیا جائے، اوپر لے کے جائے۔ اور اینڈ میں آپ کو ایک فارمولہ بتانا چاہتا ہوں جو ایجوکیشن کا ہے، اس میں یہ 3 چیزیں کام آئیں گی آپ کی: ٹیچر، بک اور محنت۔ یہ 3 بیسک چیزیں ہیں، اگر آپ کو یہ کلیئر ہوں گی، اگر آپ کے پاس بک ہے، آپ کے پاس ٹیچر ہے اور آپ کی محنت نہیں ہے تو آپ یہ نہیں کر سکتے، تعلیم حاصل نہیں کر سکتے۔ اگر آپ محنت کر رہے ہیں، آپ کے پاس بکس ہے اور ٹیچر نہیں ہے، آپ پھر ایجوکیشن نہیں حاصل کر سکتے۔ اگر آپ کے پاس ٹیچر ہے اور محنت ہے اور بک نہیں ہے، آپ پھر بھی نہیں حاصل کر سکتے۔ تو یہ ایک فارمولہ ہے ایجوکیشن کا، اس میں یہ 3 چیزیں ہونے ضروری ہے۔ اگر آپ یہ کام کریں گے تو انشاءاللہ بہت سکسیس پائیں گے۔ السلام۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام نظیف اللہ ہے اور میں دیر سے تعلق رکھتا ہوں اور میں ایک کامرس کا اسٹوڈنٹ ہوں، لاسٹ ایئر گریجویشن کر رہا ہوں۔ تو تعلیم کے حوالے سے میں یہی بتاؤں گا کہ تعلیم کے لیے ایک اچھے استاد کی ضرورت ہوتی ہے جو آپ کو مینرز، ایتھکس سکھائیں۔ تعلیم کا مقصد یہ نہیں کہ ہم صرف تعلیم حاصل کر کے پیسہ کمائیں، تعلیم کا مقصد ہے کہ ہم کسی دوسرے کی مدد کر سکیں، کسی کے ساتھ اچھائی کر سکیں، یہ تعلیم کا مقصد ہے۔ آج کل کا جو نوجوانوں کا مائنڈ سیٹ بنا ہوا ہے تو وہ یہی ہے کہ ہم تعلیم کریں گے تو جا کر ہم پیسے کمائیں گے، تو یہ بالکل غلط بات ہے کہ ہم پیسے کے لیے تعلیم کریں، لیکن ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم دوسروں کے ساتھ کیسے بھلائی کر سکیں۔ پاکستان میں تعلیم حاصل کرنا اتنا آسان نہیں ہے جتنا کہ ہم سوچ رہے ہیں۔ پاکستان میں تعلیم حاصل کرنا ایک ٹاسک ہے، ایک ٹاسک بنا ہوا ہے لوگوں کے لیے۔ تو تعلیم حاصل کرنے کے لیے ایک بیک گراؤنڈ ہونی چاہیے، فیملی بیک گراؤنڈ، اور خاص طور پہ گورنمنٹ کا سپورٹ ہونا چاہیے۔ اگر گورنمنٹ آپ کے ساتھ تعاون کرتی ہے تو آپ اوپر تک جا کے تعلیم حاصل کر سکتے ہیں۔ تعلیم کی مثال میں ایسی دینے چاہوں گا کہ ایک انسان اگر ایک اچھا طالب علم بن جائے، جیسے کہ ایک درخت بہت ساری شاخیں پکڑتا ہے اور پھر جا کر وہ پتے پکڑتا ہے، تو اسی طرح ایک انسان بھی اگر تعلیم حاصل کرتا ہے تو اس کے آگے والے نسلیں جو ہیں ان کو بھی اس کی اچھائی پہنچ جاتی ہے ان کے لیے۔ پاکستان میں ابھی اگر اندازہ لگایا جائے کہ 35% لوگ جو ہیں وہ ابتدائی تعلیم تک محدود رہتے ہیں، یعنی کہ 8-10 تک وہ بس کر دیتے ہیں، اور 35-40% جو لوگ ہیں وہ ثانوی تعلیم تک یعنی کہ انٹرمیڈیٹ تک محدود رہتے ہیں، اس کے بعد وہ بس کر دیتے ہیں، اور 20% لوگ جو ہیں وہ اعلیٰ تعلیم کے لیے کنٹینیو کرتے ہیں، جو کہ جا کر ماسٹر، ایم فل یا پی ایچ ڈی کرتے ہیں۔ تو یہ بہت کم ہے یہ تعداد۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہمیں بس نہیں کرنا چاہیے، ہمیں اپنے تعلیم کو کنٹینیو رکھنا چاہیے اینڈ تک جا کر تعلیم کو، اور ایک اچھا انسان بننا چاہیے اپنے معاشرے کے لیے، اپنے ملک کے لیے۔ ہم اپنے ملک کے لیے جتنا کر سکے وہ کم ہے، ہمیں اپنے ملک کا نام روشن کرنا ہے پوری دنیا میں۔ تو اس کے لیے ہمیں ایک اچھے استاد کی ضرورت ہوتی ہے جو ہمیں گائیڈ کرے، ہمیں سکھائے، ایتھکس سکھائے، مینر سکھائے اور زندگی کے اصول سکھائے۔ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسے ہستی کوئی بھی نہیں ہے، ہمیں ان کے سنت پر چلنا چاہیے، ان کے اصولوں پر چلنا چاہیے، ایک انسانی اخلاقی اور نظام کو بہتر کرنا چاہیے اپنے ملک کے لیے، اس دنیا کے لیے اور ان لوگوں کے لیے۔ السلام علیکم۔